तमाम अरब मुअर्रिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि यस्रिब दरअसल नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल में से एक आदमी का नाम था। उसने इस शहर की बुनियाद रखी थी। उसके नाम पर शहर का नाम भी यस्रिब पड़ गया। सवाल यह है कि शहर बसाने की जरूरत क्यों पेश आई। एक रिवायत के मुताबिक तूफान नूह के बाद सैयदना नूह अलैहिस्सलाम के बेटे जिस इलाके में ठहरे, वो इलाका आहिस्ता आहिस्ता उनकी रिहाइश के लिए तंग हो गया। तब उनमें से एक कबीला उबैल इस इलाके में पहुंचा, जहां बाद में यस्रिब आबाद हुआ। इस इलाके का वाफिर पानी, इसके दरख्त और वसी पथरीले मैदान उन्हें बहुत भाए। ये मैदान उसकी हिफाजत का कुदरती जरिया थे, चुनाचे उन्होंने यहीं रिहाइश इख्तियार कर ली। यस्रिब के इब्तिदाई बाशिंदे 3 बड़े बड़े कबीले थे। पहले कबीले का नाम अमालीक था। एक रिवायत के मुताबिक इन्हीं लोगों ने यस्रिब की बुनियाद रखी, इसलिए कि जिस शख्स के नाम पर इस शहर का नाम यस्रिब पड़ा, उसका कबीला उबैल अमालीक में से था। आहले कबीला के नाम से वादे होता है कि वो अजीम कद काट के मालिक थे, और ये लोग अमलीक बिन लावज बिन साम बिन नूह की नस्ल से थे। पहले वो बाबिल के इलाके में रहते थे, फिर जजीरा अरब के मुख्तलिफ इलाकों में बिखर गए। इनमें से कुछ यस्रिब के इलाके में जागुज़ी हुए। इसमें कोई शक नहीं कि वो अरब थे, और अल्लामा तबरी के नजदीक उनके जद्द अमजद अमलीक अरबी जुबान के बानी थे। दूसरे कबीले का नाम यहूद था। जब मुसलमानों ने यस्रिब की तरफ हिजरत की तो वहां कई यहूदी कबाइल आबाद थे। मुअर्रिखीन का इस बात पर भी इत्तेफाक है कि यस्रिब के अक्सर यहूदी फिलिस्तीन से हिजरत करके आने वालों की नस्ल थे। इनमें से कुछ लोग बुख्ते नुस्सर के हमले के बाद भाग कर आए थे। बुख्ते नुस्सर ने यहूद की हुकूमत पर हमला करके बेशुमार यहूदी कत्ल किए और बहुत सौ को कैद किया, और ये बात है 586 कब्ल मसीह की। फिर 70 ईस्वी और 132 ईस्वी में रूमियों ने उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया, तो बाकी लोग भी फिलिस्तीन से हिजरत कर गए। इनमें से कुछ लोग यस्रिब में फिरोकश हुए। यस्रिब के इलाके में पहुंचने वाले इब्तिदाई कबाइल बनु कुरैजा, बनु नजीर और बनु यहदिल थे। इनके बाद और कबाइल भी आते गए। तीसरे नंबर पर जो कबीले आए वो औस और खजरज थे। ये 2 कहतानी कबीले थे जो सद्द मारिब की तबाही के बाद यमन से हिजरत करके यस्रिब पहुंचे थे। इन कबीलों की रिहाई से यस्रिब की तारीख पर बहुत गहरा असर मुरतब हुआ। मुस्तनद कौल के मुताबिक ये दोनों कबीले 3वीं सदी ईस्वी में यस्रिब पहुंचे। मदीनातुर रसूल के बहुत से नाम हैं। नामों की इस कसरत से भी मदीना मुनव्वरा की अजमत आया है। चंद मशहूर नाम ये हैं। अल मदीना, ये इस शहर का सबसे मशहूर नाम है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ हिजरत फरमाई और यहीं मदफून हुए। एक नाम ताबा है। जी हाँ, मदीना मुनव्वरा को ताबा भी कहा जाता है। सही मुस्लिम और मुस्नद अहमद की हदीस के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इस प्यारे शहर का नाम ताबा रखा है। दरअसल ताबा और तैबा तैयब के माना में है, इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से ये शहर शिर्क से पाक हो गया और हर पाक चीज को तैयब कहा जाता है। इसका एक नाम यस्रिब है। ये सबसे इब्तिदाई नाम है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नाम को तब्दील फरमाकर अल मदीना नाम रखा। नाम तब्दील करने की वजह शायद ये हो कि यस्रिब का मतलब है मलामत, फसाद और खराबी। बुखारी और मुस्लिम की हदीस के मुताबिक सैयदना अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने ख्वाब देखा कि मैं मक्का मुकर्रमा छोड़कर ऐसे इलाके की तरफ हिजरत कर रहा हूँ जिसमें खजूरों के दरख्त बहुत ज्यादा हैं। मैंने समझा शायद ये यमामा या हजर हो, लेकिन मालूम हुआ ये मदीना यानी यस्रिब है। अबू उबैदा लुग़वी फरमाते हैं, यस्रिब पूरे इलाके का नाम है, मदीना मुनव्वरा तो इसका एक हिस्सा है। अल्लामा याकूब हमवी ने मोजमुल बुल्दान में लिखा है, इस शहर के 29 नाम हैं और वो ये हैं: अल मदीना, तैबा, ताबा,
المسکینہ، العذراء، الجابرہ، المحبہ، المحببہ، المحبورہ، یثرب، الناجیہ، الموفیہ، اکالۃ البلدان، المبارکہ، المحفوفہ، المسلمہ، المجنہ، القدسیہ، العاصمہ، المرزوقہ، الشافیہ، الحیرہ، المحبوبہ، المرحومہ، جابرہ، المختارہ، المحرمہ، القاسمہ، طبابہ۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق۔ اے میرے رب، مجھے اچھی جگہ داخل فرما اور اچھی طرح یہاں سے نکال۔ اس دعا کے بارے میں بعض ائمہ کا قول ہے کہ مدخل صدقن سے مراد مدینہ منورہ اور مخرج صدقن سے مراد مکہ مکرمہ ہے۔ یہ تھی مدینہ منورہ کے ناموں کی تفصیل۔ اب فضائل بیان کیے جاتے ہیں۔ مدینہ منورہ کے فضائل اور مناقب بے حساب ہیں۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ بہت سی احادیث اور آثار اس کے مرتبے اور فضیلت کو شد و مد سے ثابت کرتے ہیں۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں دلالت کرتی ہیں کہ مدینہ منورہ دنیا و آخرت کی بھلائیوں کا جامع ہے۔ بخاری اور مسلم میں ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد، اللهم بارك لنا في صاعنا وفي مدنا وصححها لنا وانقل حماها إلى الجحفة۔ اے اللہ، مدینہ منورہ کی محبت ہمارے دلوں میں مکے کی محبت سے بھی بڑھا دے۔ اے اللہ، ہمارے غلے اور پیداوار میں برکت فرما اور اس کی آب و ہوا کو ہمارے موافق فرما دے اور اس کا موسمی بخار جوفہ میں منتقل فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی۔ اس مبارک اور پاکیزہ دعا کے نتیجے میں مدینہ منورہ کی معیشت روز افزوں ہے۔ ہر مسلمان کے دل میں اس کی محبت کائنات کے تمام خطوں سے زیادہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت مرتبہ مدینہ منورہ کے حق میں برکت کی دعا فرمائی۔ بخاری اور مسلم میں سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللهم اجعل بالمدينة ضعفي ما جعلت بمكة من البركة۔ اے اللہ، مدینہ میں مکہ سے دگنی برکت فرما۔ سیدنا عبداللہ بن زید بن عاصم رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نقل کرتے ہیں، سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کو حرم قرار دیا تھا اور مکہ والوں کے لیے دعا فرمائی تھی، میں مدینہ کو حرم قرار دیتا ہوں اور میں اس کے رزق اور غلے کے لیے مکہ کے مقابلے میں دگنی برکت کی دعا کرتا ہوں۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس طرح مسند بزار کی حدیث ہے، سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، میں نے اپنے والد محترم سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو فرماتے سنا کہ ایک دفعہ مدینہ میں شدید قحط پڑ گیا اور مہنگائی ہو گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے مدینہ والو، صبر کرو اور خوش رہو، کیونکہ میں نے تمہارے غلے کے لیے برکت کی دعا کی ہے۔ مل کر کھاؤ، اکیلے اکیلے نہ کھاؤ، اس طرح ایک آدمی کا کھانا 2 کو کافی ہو جائے گا اور 2 کا کھانا 4 کو کافی ہوگا، اس طرح 4 کا کھانا 5-6 آدمی کھا سکیں گے، کیونکہ مل کر کھانے میں برکت ہوتی ہے۔ صحیح مسلم میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں جب لوگ نیا پھل دیکھتے تو اسے سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے ہاتھ مبارک میں پکڑ کر فرماتے،